बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। दी हेग के अंदर पूरी की पूरी नेटो लीडरशिप बैठी हुई थी और उसमें सबसे बड़ी बात ट्रंप का खुद मौजूद होना था। उससे चीज़ों को अंदाज़ा लगाया जा सकता है, लेकिन उसके बीच में जो मोस्ट अवेटेड मुलाकात थी वो ज़ेलेंस्की जो यूक्रेन के सदर हैं और अमरीकी सदर ट्रंप के दरमियान मुलाकात थी। असल बात यह थी कि इस मुलाकात से नतीजा क्या निकलता है और क्या बातचीत होती है, ये दिलचस्प बात है। अच्छा, ये जो मुलाकात है, ये मुलाकात हुई है, इसमें कोई शक नहीं है और जो यूक्रेनी मीडिया है वो भी इस बात की तस्दीक कर रहा है। और इस मुलाकात के हवाले से बताया गया है कि तकरीबन 50 मिनट ट्रंप और ज़ेलेंस्की बैठे रहे हैं और इस बारे में जो कीव इंडिपेंडेंट है, जो उनकी अपना अखबार है, उन्होंने यही बताया है कि मुलाकात हुई है, लेकिन कोई फर्दर डिटेल्स इसके बारे में उनके हवाले से नहीं आई। लेकिन ट्रंप ने मीडिया से बातचीत की है और उसके अलावा जो यूक्रेन के सदर हैं उन्होंने कुछ शुक्रिया अदा किया है। मैं आपके सामने वो बताना चाह रहा हूं कि क्या कुछ हुआ है। इस हवाले से वहां पर असल बात यह थी कि क्या यूक्रेन और रशिया के दरमियान कोई सीज फायर हो सकता है, क्योंकि सब लोग ये कह रहे थे कि इस सिलसिले में जिस तरीके से ईरान के हवाले से और इसराइल के हवाले से सदर ट्रंप अपना कर रहे थे कि मैंने ये करवाया है या ये होना चाहिए, तो क्या वो यहां पे भी करेंगे? इस बारे में ब्लूमबर्ग ने खबर दी है, जिससे हमें अंदाजा होता है कि इस मुलाकात में क्या हुआ है और उन्होंने क्या कुछ कहा है। उनके मुताबिक उन्होंने जो नेटो के लीडर्स हैं उनको बंद दरवाजों के पीछे या बंद कमरे के अंदर जो बातचीत की है उससे हमें सूरत हाल का थोड़ा अंदाजा हो जाता है। वो क्या है? उन्होंने कहा, जी, द सिचुएशन इन यूक्रेन इज कंप्लीटली आउट ऑफ कंट्रोल, समथिंग मस्ट बी डन। उनके मुताबिक यूक्रेन के अंदर सूरत हाल मुकम्मल तौर पे इस काबू से बाहर है और इस बारे में हम सबको कुछ किया जाना चाहिए। तो अब ट्रंप ने फिर और मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि जो यूक्रेन की जंग है वो दुनिया में होने वाली किसी जंग से भी ज्यादा डिफिकल्ट है और उनके मुताबिक पुतिन इज वेरी डिफिकल्ट। अब वो उनके पर्सन की बात कर रहे हैं, लेकिन आई हैड सम प्रॉब्लम्स विद ज़ेलेंस्की टू। उनके मुताबिक मेरी ज़ेलेंस्की से भी कुछ मुझे मसाइल हैं और फिर उन्होंने इस खदशे का भी इजहार किया, इनको खौफ भी है पुतिन का, और कहा कि ये मुमकिन है कि यूक्रेन से हट के भी जो पुतिन है उनके कुछ एम्बिशंस हूं कि वो आगे बढ़ना चाहते हूं, दुनिया में किसी और जगह को अपने साथ मिलाना चाहते हूं। तो ये चीजें हो सकती हैं, इसको किया नहीं जा सकता। लेकिन जो ज़ेलेंस्की है, जो यूक्रेन के सदर हैं, उन्होंने कहा, जी, मेरी एक लंबी और एक बड़ी तफसीली मुलाकात हुई है प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ और उनका, जी, वी कवर्ड ऑल द ट्रूली इंपॉर्टेंट इश्यूज। और उनके मुताबिक हमने तमाम इश्यूज के ऊपर बातचीत की है। उनका मैं शुक्रिया अदा करता हूं मिस्टर प्रेसिडेंट का, मैं शुक्रिया अदा करता हूं अमेरिका का, और हमने ये डिस्कस किया है कि कैसे सीज फायर किया जा सकता है और कैसे एक हकीकी अमन लाया जा सकता है और हम एक दूसरे के जो लोग हैं उनके लिए कैसे आसानियां पैदा कर सकते हैं। तो सो पता ये चला कि वहां पर क्या चीजें हुई। अच्छा, एक बात जरूर है, अब ज़ेलेंस्की को लेके या ट्रंप ने कुछ सीज फायर के हवाले से कोई बात किया कि नहीं की है, तो उन्होंने कहा नो। जब उनसे पूछा गया कि आया कोई मामला, उनका, आई जस्ट वांटेड टू सी हाउ ही वाज डूइंग, ही वाज वेरी नाइस। यानी ज़ेलेंस्की के हवाले से उनका मेरा सिर्फ इतना ही काम था कि वो कैसे काम शाम कर रहा है, तो उनके मुताबिक वो ठीक काम कर रहा है, तो इस हवाले से। अच्छा, लेकिन ये जो नेटो की कॉन्फ्रेंस है उसमें ट्रंप खुश हैं इस बात के ऊपर, खासकर जो बजट को लेकर स्पेंडिंग है, लेकिन इसमें बहुत सारे मुल्क हैं जो आज मौजूद नहीं थे, जैसे जापान है, जैसे ऑस्ट्रेलिया है, साउथ कोरिया है। उन्होंने बजाय इसके खुद, जैसे ये लीडर्स की सरबराहों की कॉन्फ्रेंस थी, बरतानिया के वजीर आजम थे, टर्की के प्रेसिडेंट थे और ट्रंप खुद मौजूद थे, लेकिन उन्होंने क्या किया कि जो है वो वहां पर ये की पार्टनर्स के तौर पे पहले जाते हैं, तो इन पार्टनर ने इस बात खुद वो शामिल नहीं हुए और उन्होंने अपने जो डेप्टीज हैं या सीनियर ऑफिशियल्स हैं वो भेजे, जिसको लेकर इस हवाले से वो कह रहे हैं। अच्छा, इस जो सीज फायर को लेके जो बातें हैं, तो उन्होंने ये कहा है
کہ جو جنگ ہے یہ ختم ہونی چاہیے اور جو پیوٹن ہے ان کو بھی جنگ ختم کرنی چاہیے. لیکن یہ جنگ کیسے ختم ہوگی یا وہ کیسے جنگ ختم کریں گے، میرے خیال سے یہ ایک ایسی بات ہے جس کا ان کو بھی اندازہ نہیں ہے یا انہوں نے کیا کرنا ہے اس بارے میں کچھ علم نہیں ہے. لیکن دوسرا میٹر ایران کا ہے، اور آج بھی اگر یہ دیکھا جائے کہ اس پوری کانفرنس کے اندر ایران اسرائیل کا معاملہ زیر بحث رہا یا مرکز نگاہ تھا تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا. لیکن اس دوران ایک اور امپورٹنٹ باتیں چلیں، وہ تو جو ہوا سو ہوا. میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ ایران نے اپنی ایئر سپیس کو بند کیا ہے، اور ان کے مطابق ان کی جو ایئر سپیس ہے وہ کل بھی بند رہے گی. اب کیوں بند رہے گی اس کو لے کر یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ایران کے سپریم لیڈر ہیں، ایک تو انہوں نے سٹل کسی قسم کی کوئی پبلک کامنٹس نہیں دیے اس سیز فائر کے حوالے سے، ایک بات. دوسری بات، وہ ابھی تک منظر عام پہ بھی اس طرح سے نہیں آئے، وہ جہاں پہ بھی محفوظ مقام کے اوپر ہیں. اور دوسرا، اس جنگ کے دوران ان کا ایک ٹیلی وائزڈ میسج آیا جو ان کی ٹی وی پریزنس تھی، اور ان کے مختلف جو ایران کے فارن منسٹری کے سپوکس پرسن ہیں، اور وہ انہوں نے ایک تو یہ کہا کہ یہ بات ٹھیک ہے کہ ہمارا بہت نقصان ہوا ہے، ایران سفرڈ اے لاٹ بٹ اسٹوڈ ریزولوٹ. ان کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا نقصان ہوا، یہ بات ٹھیک ہے، لیکن ہم جو ہے وہ بڑی دلیری کے ساتھ، بڑی بہادری کے ساتھ اور بڑے وقار کے ساتھ کھڑے ہیں. اچھا، کہا یہ جا رہا ہے کہ ایران جو ہے وہ سٹل ہائی الرٹ کے اوپر ہے، اور اس حوالے سے ایران کی جو فارن منسٹری ہے انہوں نے کہا کہ ہم اسرائیل کے جو وعدے ہیں اس کا اعتبار نہیں کر سکتے، اینڈ وی مسٹ بی ایکسٹریملی ویجیلنٹ ان دا کمنگ ڈیز. ان کے مطابق جو آنے والے دن ہیں اس میں ہمیں بہت زیادہ محتاط رہنا پڑے گا، اور ان کے مطابق ہماری جو فورسز ہیں وہ بہت احتیاط کے ساتھ اور بڑی تیاری کے ساتھ ان چیزوں کو مانیٹر کر رہی ہیں. تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم جو ہے وہ رہے. پھر انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ ہم نے جو انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کے ساتھ تعاون بند کیا ہے، یہ ہمارے ساتھ جو کچھ انہوں نے حملے کیے اس کا جواب تھا. اس کے بیچ میں آج ایران کے صدر کے ساتھ بہت سارے رابطے ہوئے ہیں، اور اس میں جو السیسی ہیں جو مصر کے صدر ہیں انہوں نے بھی بات چیت کی ہے. تو السیسی تو خود جو ہے جس کے اتحادی ہیں وہ ہم سب کو پتہ ہے. پھر دوسری بات کہ چونکہ اب امریکہ کی اپنی انٹیلیجنس بتا رہی ہے کہ ایران کی جو نیوکلیئر سائٹس ہیں وہ اس طرح سے ہم تباہ نہیں کر پائے اور ڈیمیج ضرور ہوئی ہیں. لیکن فرانس یہ کہہ رہا ہے کہ ان کے جو میکرون صدر ہیں انہوں نے بتایا کہ ہم اپنے طور پہ اس چیز کو اسیس کر رہے ہیں کہ ایران کی جو نیوکلیئر سائٹس ہیں ان کو کتنا نقصان ہوا ہے. اور دوسرا، ٹرمپ اس حوالے سے کہہ رہے تھے کہ جو اگلے ہفتے ہم ایران سے بات کریں گے کہ شاید جو ہے کوئی کسی قسم کا بات چیت ہو جائے. جب ان سے یہ کہا گیا کہ کیا ایران کہہ رہا ہے کہ اس نے اپنی یورینیم کو منتقل کر لیا تھا، ان کا بالکل الٹا، ان کے پاس وقت نہیں تھا اور یہ مواد بہت بھاری ہوتا ہے اور اسے منتقل کرنا بہت مشکل ہے، اور ان کے مطابق ایران کی نیوکلیئر صلاحیت اب ختم ہو چکی ہے. اب یہ وہ کہہ رہے ہیں، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ دنیا اس چیز کو ماننے کو تیار نہیں. اگر آپ کے اتحادی ماننے کو تیار نہیں ہے، جس میں میکرون تو آپ کے اتحادی ہیں اور اس کو بھی چھوڑ دیتے ہیں، جو یورپی یونین ہے، یورپی یونین کی جو فارن پالیسی چیف ہیں وہ کیا کہتی ہیں؟ وہ کہتی ہیں کہ جناب ایران کی جوہری تنصیبات پر امریکی حملے کی قانونی حیثیت اور کامیابی ابھی تک واضح نہیں ہے. یعنی ایک تو یہ آپ نے حملہ کیا تو کیسے کیا، یہ لیگل ہے کہ نہیں ہے. دوسرا، ان کے مطابق کامیابی بھی واضح نہیں ہے. اس میں سے ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ ایران ہائی الرٹ کے اوپر ہے. آج اسرائیل کے اندر بھی ان کی فوج نے اپنے شہریوں کو یہ کہا کہ ایک میسج بھیجا کہ آپ الرٹ کے حوالے سے آپ لوگ چلے جائیں، شیلٹرز کے اندر چلے جائیں، وہاں پہ سائرنز بجنا شروع ہو گئے. تو پھر اطلاعات ملی کہ نہیں، یہ ایک ٹیکنیکل میل فنکشننگ تھی اور انٹرنل سسٹم چیکس تھے اور کوئی سیکیورٹی انسیڈنٹ نہیں تھا. لیکن دونوں جانب سے ایک دوسرے کے اوپر جو ہے وہ نظر بھی رکھی جا رہی ہے کہ کوئی ایسی چیز نہ ہو جائے جو توقع کے مطابق نہ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.